मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे, आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। बड़ा चर्चा रहा पिछले चंद दिनों से कि सदर आसिफ अली जरदारी को हटाया जा रहा है। मुस्लिम लीग नून ने इसकी तरदीद कर दी, हमारे प्रोग्राम से भी तरदीद कर दी, इसके अलावा बाकायदा स्टेटमेंट दे के भी तरदीद कर दी। ये फेक न्यूज़ है। हतमी तौर पे आसिफ अली जरदारी साहब को हटाए जाने की खबरों में कोई सदाकत नहीं है। लेकिन आखिर ये फेक न्यूज़ जनरेट क्यों हुई? क्या जहाँ पर कोई आग लगी हो वहीं से धुआं उठता है, उसके मुस्ताक कोई ऐसे मामलात थे या कहीं से टीजर्स फेंके गए? और अगर ऐसी सूरत हाल हुई तो कौन से वोटर्स टेस्ट करना इसका मकसद था? क्या मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान सब अच्छा चल रहा है? क्योंकि ये खबर पीपल्स पार्टी की तरफ से या दीगर हलकों की तरफ से सामने आई या PMLN की तरफ से सामने आई, क्योंकि कुछ हलके ऐसा तासुर रखते हैं कि गालिबन मुस्लिम लीग नून के हलकों की तरफ से ये खबर फेंक के कुछ तज्जिया हासिल करने की कोशिश की गई या कुछ वोटर्स टेस्ट करने की कोशिश की गई। क्या हकीकत ऐसी है? इस पर ज़रा बात करेंगे। इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हल्की फुल्की हलचल दिखानी शुरू कर दी है। पहले कहा गया था कि जी यौम आशूर के बाद तहरीक का आगाज़ किया जाएगा, और इंटरेस्टिंगली ये सारे स्टेटमेंट्स सिर्फ अलीमा खान की तरफ से आ रहे हैं, जिनका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में कोई पॉलिटिकल स्टेक नहीं है, कोई पॉलिटिकल ओहदा नहीं है, कोई पॉलिटिकल स्टैंडिंग नहीं है। लेकिन बहरहाल चूँकि वो बहन है तो उसका फ़ायदा उठा रही हैं। आज भी उन्होंने स्टेटमेंट दिया और एट्रीब्यूट किया उन्होंने बानी PTI इमरान खान से कि इमरान खान कह रहे हैं कि तहरीक का आगाज़ कर दिया जाए और 5 अगस्त तक इसको बुलंदी पे ले जाया जाए। तो क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तहरीक का आगाज़ कर सकती है? एक और इंटरेस्टिंग खबर अलीमा खान ने जो दी कि इमरान खान के साहबजादे कासिम और सुलेमान पाकिस्तान आ रहे हैं। इमरान खान को इससे आगाह कर दिया है और वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तहरीक में हिस्सा लेंगे। अब यहाँ पे सवाल ये पैदा होता है कि कासिम और सुलेमान, अच्छी बात है पाकिस्तान तशरीफ़ लाएँ 2 साल बाद, अगर वो अपने वालिद की रिहाई के लिए तहरीक में शामिल होना चाह रहे हैं तो ज़रूर आएँ, अच्छी बात है। लेकिन क्या वो सिर्फ एक जज्बाती वाबस्तगी की बुनियाद पे, इंसानी बुनियाद पे, अखलाकी बुनियाद पे सिर्फ अपने वालिद की रिहाई के लिए प्रोटेस्ट करने पाकिस्तान आ रहे हैं, या 2 बरतानवी शहरी बाकायदा पाकिस्तान की सियासत में हिस्सा लेने का नुक्ता आगाज़ करेंगे इस तहरीक में हिस्सा लेने से? और ऐसे बरतानवी शहरी जिनका वालिद साबिक वज़ीर आज़म रहा है और अब सियासी जमात का सरबराह है। इसके अलावा भी दीगर मुद्दात हैं। प्रोग्राम के फ्लोर को ओपन करते हैं डिबेट, डिस्कशन, क्वेश्चन आंसर्स के लिए मेरे पास बड़े ज़बरदस्त पॉलिटिकल गेस्ट आज मौजूद हैं। बैरिस्टर अकील मलिक साहब वज़ीर आज़म के मुशीर हैं बराए कानून और इंसाफ, वो ज्वाइन कर रहे हैं। सैयद अली मूसा गिलानी साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा हैं, और काजी अहमद अकबर साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरकर्दा और मरकज़ी रहनुमा हैं। बैरिस्टर अकील मलिक साहब, आई स्टार्ट विद यू, आई बिगिन विद यू। आसिफ अली जरदारी हटाए जाने की खबर फेक न्यूज़ है, ये तो हतमी तौर पे है, आप भी इसकी तस्दीक करेंगे कि ये फेक न्यूज़ है? और ये ओरिजिनेट कहाँ से हुई, इसकी ज़रूरत कहाँ से पेश आई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया खरीदा साहिबा। ये बिल्कुल आउटराइटली फेक न्यूज़ है, फॉल्स न्यूज़ है और एक मनगढ़ंत कहानी है जो गढ़ी गई है PTI की तरफ से। मुझे तो उसके ताने बाने वहाँ से नज़र आते हैं, क्योंकि PTI ने देखा कि हुकूमत अपने इत्तेहादियों के साथ बड़ी अल्हम्दुलिल्लाह कंफर्टेबल और एक मजबूत पोजीशन पे है। और हमारे देखें ना मुश्किल वक्त के साथी हैं हम, बिल्कुल इनकी सपोर्ट के साथ हमने हुकूमत संभाली और वन ऑफ आवर वेरी स्ट्रॉन्ग एलाइज पीपल्स पार्टी, और उसके साथ दीगर हमारे एलाइज हैं। तमाम तर हमारे इत्तेहादी जो हैं वो इम्पॉर्टेंट है, लेकिन इन टर्म्स ऑफ नंबर्स अगर बात करें तो सबसे बड़ी हमारी इत्तेहादी जो जमात है वो पीपल्स पार्टी है। तो ये सिर्फ एक प्रोपेगेंडा करने की कोशिश की गई, एक मनगढ़ंत कहानी गढ़ने की कोशिश की गई PTI कैंप से, जो मुझे तो ताने बाने वहीं से नजर आते हैं। हाँ, लेकिन बैरिस्टर अकील साहब, दिस हैज नॉट जस्ट बीन द सोशल मीडिया की कॉन्कॉक्टेड स्टोरी, ये गालिबन एक सहाफ़ी की तरफ से या चंद सहाफ़ियों की तरफ से ये खबर सामने आई थी। तो आप कह रहे हैं कि वो सहाफ़ी फेक न्यूज़ देने में मुलव्वस है? मेरे ख्याल से उन सहाफ़ियों को बिल्कुल अपनी सोर्सेज को भी चेक करना चाहिए कि वो वाक़तन मुसद्दका सोर्सेज हैं या नहीं है, क्योंकि ख़बर इतनी, अगर ऐसी कोई सीरियस बात होती या ऐसी कोई सीरियस खबर होती, क्योंकि ये तो बिल्कुल एक फॉल्स न्यूज़ है, फेक न्यूज़ है, तो वाक़तन जो है इसमें कोई सदाकत भी होती, कोई वज़न होता। मुस्लिम लीग में ऐसी कोई सोच नहीं पाई जाती कि जरदारी साहब को सदर से हटा दिया जाए?
नवाज शरीफ को सदर बना दिया जाए या कुछ और सूरत हाल हो जाए? हमारे यहाँ ऐसी कोई सोच नहीं पाई जाती। ना हम इस सोच की जो है हिमायत करते हैं, बिल्कुल ना कोई इनिशिएटिव था, ना कोई प्रपोजल था, ना कोई ऐसी बात थी। कभी कभी ऐसे होते हैं ना कि इस तरह के फिलर्स, इस तरह के टीजर्स बाकायदा फेंकवाए जाते हैं ताकि देखा जाए कि जो दूसरा फरीक है उसका रद्द अमल क्या आता है। देखिए, आपने अपने इब्तदाइये में कहा टेस्टिंग द वाटर्स, तो हमारी तो इतनी अच्छी एक सिनर्जी के साथ हम तमाम तर मामलात पे चल रहे हैं और गाय बगाए पीपल्स पार्टी जहाँ पे रिजर्वेशंस होती हैं हम उनकी रिजर्वेशंस दूर करते हैं। आउटराइट ब्लाइंड सपोर्ट नहीं है पीपल्स पार्टी की, और पीपल्स पार्टी ने ये बजट के दौरान भी बड़े अच्छी तजावीज़ आई और बिल्कुल इन्होंने उस पर जो तजावीज़ दी वो इनकॉर्पोरेट भी की गई फाइनल बजट में। तो बिल्कुल इस हवाले से तो कोई ऐसी बात नहीं है कि नंबर्स अगर बड़े हैं तो वो सबके ही नंबर्स बड़े हैं और उसमें बिल्कुल हमारी अहम इत्तेहादी और हम इनकी सपोर्ट के साथ ही हैं। अब आपने चूंकि पीटीआई पे इल्ज़ाम लगा दिया है तो मैं काजी साहब से इसका जवाब लूंगी, लेकिन सैयद अली मूसा गिलानी साहब, पीपल्स पार्टी का रद्द अमल ऑफिशियल तो सामने इस पे आ गया, हमारे प्रोग्राम से भी अदरवाइज भी, लेकिन आप समझते हैं कि कहीं से ये फिलर कोई टीज़र फेंका गया कि जरदारी साहब को सदारत से हटाया जा रहा? देखिए, मैं इसकी हम इसकी इन्वेस्टिगेशन के अंदर चले जाएं कि किसने किया, कहाँ से हुआ। काफ़ी यूट्यूब चैनल्स के ऊपर बड़े सीनियर इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट जो अपने आप को कहते हैं उन्होंने ये बातें की जी। और उन्होंने नवाज शरीफ साहब का नाम कम लिया होगा, उन्होंने और नाम लिए कि वो इंटरेस्टेड है एक लॉन्ग टर्म, एक बहुत ही फार फेच्ड आइडिया उन्होंने लॉन्ग शॉट की बात की, जिसको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये बात बहुत क्लियर तरीके से कहती है कि जिसको जो चीज़ टेस्ट करनी है वो करके देख ले। आपने कहा वाटर टेस्ट करना है तो वाटर टेस्ट करके देख ले, वो टेस्ट करके देख लिया ना। अगर ये तो बातें कर रहे हैं ना, वो असल में इस तरह की कोई चीज़ लेकर आ जाएंगे तो पता जाएगा कि किसने कितना दम है। पीपल्स पार्टी को इतना आसान अगर कोई समझ रहा है तो हमने ये वो तरीक़ेकार हैं और ये वो पॉलिटिक्स के दाव हैं जो पीपल्स पार्टी ने सबको सिखाए हैं। हमने अगर मुशर्रफ को हटा दिया और मुशर्रफ को का मुआवजा कर लिया और ये जितनी सियासत की बिसात जो बिछाते हैं और जो उसके अंदर उसके जो खिलाड़ी हैं, मैं समझता हूँ कि पीपल्स पार्टी ने सबको सियासत सिखाई है। उन्हें कोई ये ना बताए कि हम कोई भी, मैं किसी पे इल्ज़ाम नहीं लगा रहा, और जो भी है चाहे वो तज्जियाकार हैं, चाहे वो पॉलिटिशियंस हैं, चाहे वो रिटायर्ड पॉलिटिशियंस हैं, या चाहे वो एस्पायरेंट पॉलिटिशियंस हैं, वो अगर इस तरह के टीजर छेड़ के और एक गॉसिप को फैलाना चाहते हैं तो वो 100 बिस्मिल्लाह, सामने मैदान है, सामने घोड़ा है, लेकर आए। आपने कहा कि पीपल्स पार्टी ने सबको सियासत सिखाई, यानी कि आप कह रहे हैं कि पीपल्स पार्टी ऐसी बिल्ली है जो शेर की खाला है। ये समझ लें आप उसको। शेर की खाला है। कोई दाव तो अपने हाथ में भी रखा होगा जो किसी को नहीं बताया होगा। अच्छा, इंटरेस्टिंग, क्वाइट इंटरेस्टिंग। अच्छा, एक उससे जुड़ी एक और भी फेक न्यूज़ आ गई कि गालिबन कोई 8 जुलाई 2024 को एक मुलाकात हुई थी जिसमें DJI भी शामिल थे, वाने सदर में मुलाकात हुई थी और 5 लोग उसमें सिर्फ शरीक थे, उसमें मोहसिन नकवी भी शरीक थे, और वहाँ पे कोई ब्रीफिंग हुई थी नहरों के कैनाल के मामले पे, और कहा गया फेक न्यूज़ के वो खुफिया मीटिंग थी। हालांकि उस मीटिंग की प्रेस रिलीज़, उस मीटिंग की वीडियोज़ प्रेसिडेंट ऑफिस ने जारी भी की। तो कहा जा रहा है कि जी उस मीटिंग में जो बातें हुई, जो ब्रीफिंग दी गई, वो लीक हो गई कहीं से, और वो लीक हो गई कराची में कौम परस्तों को, सिंध में कौम परस्तों को, इसलिए जरदारी साहब को हटाया जा रहा है गालिबन। देखिए, बातें करनी कौम परस्तों को या जिसको भी हमारा पीपल्स पार्टी का एक बड़ा क्लियर कट मैंडेट है, उसका एक मौक़िफ़ है, नहरों के ऊपर भी वो मौक़िफ़ है, उसको अपोजिशन जमातें किसी और तरीके से प्ले कर लें तो वो और बात है। प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी इज़ अ वेरी सीरियस मैन। वो जो सीक्रेट है, स्टेट सीक्रेट है, वो उसको स्टेट सीक्रेट ही रखेंगे। वो मैं समझता हूँ कि हमें तख्तादार पर भी लटका दिया जाए, जो कौम के और अमानतें हैं और जो ओहदे की अमानतें हैं वो पीपल्स पार्टी की तरफ से लीक नहीं हो सकती। आप पीटीआई को सुना रहे हैं? जो भी है, ये जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने कहा था कि मेरे पास बहुत सारे राज हैं जो मेरे सीने में दफन होकर मैं कब्र में लेके जाऊंगा साथ, मैं नहीं यहाँ पर आया कर सकता। हम यहाँ पर छोटी छोटी कुर्सियों की खातिर कौमी राज अफशा कर देते हैं। ठीक। काजी अहमद अकबर साहब, आउटराइटली बैरिस्टर अकील साहब ने पाकिस्तान तरीके इंसाफ पे इल्ज़ाम लगा दिया कि आप लोगों से सिस्टम चलता हुआ बड़े अच्छे तरीके से, बड़ा ज़बरदस्त माहौल है, PMLN पीपल्स पार्टी के दरमियान एस्टैब्लिशमेंट के साथ वर्किंग रिलेशनशिप बहुत अच्छी है। तो ये बैरिस्टर अकील साहब कह रहे हैं कि ये PTI को हज़म नहीं हो रहा और वहाँ से ओरिजिनेट हुई ये दरफिनतनी कि जरदारी साहब को हटाया जा रहा है सदर के ओहदे से। क्या वाकई ऐसा है? क्या कहेंगे आप इस पर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
غریدہ کتنا خوبصورت ماحول ہے وہ تو پورا پاکستان ہی دیکھ رہا ہے، جہاں پہ غربت جو ہے وہ 60% کو جا لگی ہے، جہاں پہ مہنگائی اور جہاں پہ جو ان امپلائمنٹ ہے وہ 22% کو کراس کر گئی ہے۔ اس خوبصورت ماحول کے بارے میں جتنی تعریف کی جائے وہ کم ہے۔ باقی جو بیرسٹر صاحب نے بات کی، میں تو بڑا حیران ہوں کہ کچھ بھی پاکستان میں ہوگا تو آج اگر پیٹرول کی پرائس ان سے کنٹرول نہیں ہو پا رہی تو اس میں بھی پاکستان تحریک انصاف کی غلطی ہے۔ آج اگر لا اینڈ آرڈر ان سے کنٹرول نہیں ہو پا رہا تو اس میں بھی پاکستان کی غلطی ہے۔ آج اگر یہ دنیا میں آئسولیٹ ہو رہے ہیں تو اس میں بھی پاکستان تحریک انصاف کی غلطی ہے۔ تو لائک وائز یہ خبر بھی شاید پاکستان تحریک انصاف والوں نے چلا دی ہوگی، حالانکہ الحمدللہ، اور مجھے خوشی ہے اس بات کی کہ آپ نے اور علی بھائی نے دونوں نے اس بات کو اسٹرانگلی نگیٹ کر دیا، اور وہ کچھ یوٹیوبرز ہیں اور اس کے علاوہ کچھ بڑے سیریس اور بڑے سینئر صحافی ہیں جنہوں نے یہ نیوز بریک کی۔ اور میں علی بھائی کی بات کو سیکنڈ کرتا ہوں کہ اگر یہ واٹر ٹیسٹنگ کے لیے کیا گیا ہے تو یہ کوئی پاکستان میں پہلی بار ایسا نہیں ہو رہا، ہمیشہ واٹر ٹیسٹ کیے جاتے ہیں، دیکھا جاتا ہے کہ لہریں کس طرف جائیں گی اور اگر ایسا ہو جائے تو کیا ری ایکشن آئے گا۔ تو یہ اگر ویسا بھی کسی نے کوئی فیلر لگانے کی کوشش کی ہے تو آئی تھنک وہ بھی سامنے آ جائے گا۔ بٹ ایز اے پولیٹیکل ورکر میں یہ سمجھتا ہوں کہ اسٹرینتھ اس چیز میں ہے کہ پولیٹیکل ڈیسیژنز لیے جائیں، پولیٹیکل لوگوں کو اکٹھے بیٹھنا چاہیے، پولیٹیکل لوگوں کو ایک دوسرے کے اوپر الزام تراشی کرنا، ایک دوسرے کے اوپر تنقید کرنا، یہ ڈیموکریسی کا حسن ہے، یہ کرنا چاہیے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس اختلاف کو دشمنیوں میں نہیں بدلنا چاہیے اور بھرپور طریقے سے اپنے موقف کی تائید کرنی چاہیے، بھرپور طریقے سے، چاہے وہ پیپلز پارٹی ہو، چاہے وہ نون لیگ ہو یا تحریک انصاف ہو، اور جو اپنے موقف کی تائید کرے اس کو پھر پوری پولیٹیکل سپیس بھی ملنی چاہیے۔ قاضی احمد صاحب، یہ علی موسیٰ گیلانی اچانک آپ کی باتیں سن کے جو ہے نا ورطۂ حیرت میں پڑ گئے۔ He was shocked and surprised. کوئی سوال کیا انہوں نے آپ سے؟ اتنی قاضی صاحب اتنی خوبصورت بات کی آپ نے، اتنی ڈیموکریٹک اور اتنی پولیٹیکل وائز بات کی ہے کہ ہم ہر جگہ یہ بات کرتے ہیں کہ پولیٹیکل لوگوں کو اکٹھا ہونا چاہیے۔ کیا بات کی ہے انہوں نے، میں تو شوق میں چلا گیا ہوں۔ قاضی صاحب آپ کو تو آگے آنا چاہیے بھائی جان، آپ فیس بنے پی ٹی اے کا، اس طرح کی باتیں کریں گے تو عمران خان نکل بھی آئے گا۔ جو دوسری باتیں کرتے ہیں وہ اس طرح کے لوگ آگے آئیں گے نا تحریک چلائیں جو پولیٹیکل ڈائیلاگ میں بلیو کرتے ہوں۔ تو میں یقین کروں یہ جنگ تو ہم نے کبھی ان کو 9 میں کرنے کی ضرورت ہی نہیں پڑنی تھی، نہ 26 نومبر کرنے کی ضرورت پڑنی تھی۔ نہیں دیکھیں نا، یہ ڈائیلاگ کے ذریعے یہ بہت کچھ اچیو کر چکے ہوتے ہیں اس ٹائم پر۔ رخ دے رہے ہیں قاضی احمد صاحب، 9 مئی کی بات ہے یا جہاں پہ آپ کو 26 نومبر کو، اگر 26 نومبر کو ایک جماعت اپنا حق مانگنے کے لیے، ایک جماعت اپنا پولیٹیکل ڈیمانڈز لے کر باہر نکلتی ہے، اس کو سیدھی گولیاں مار دینا وہ نوبت ہی نہ آتی۔ دیکھیں یہ ڈائریکشن حق جتانے کے لیے آپ کو سڑک پر آنے کی ضرورت نہیں ہوتی، آپ پہلے ہی کر لیتے۔ اگر یہ والی سینس جو آپ کے اندر ہے، اس کو ہمیشہ ایک نیا رخ اور ایک نئی ہوا دینے کی کوشش کریں گے تو ثابت کر لینا۔ یہ جو سید علی موسیٰ بات کر رہے ہیں نا، میری بات کو غلط سمجھ رہے ہیں، میں کہہ رہا ہوں کہ 26 نومبر تک پہنچی نہ ہوتی۔ آپ نے اپریل کے اندر ہی، مئی سے پہلے اپریل میں کا معاملات ختم ہو جانا چاہیے۔ قاضی احمد صاحب نہیں جا رہے، عدالتیں ان کو ڈیلے پہ ڈیلے کیے جا رہی ہیں تو دیں پھر انصاف۔ ہم تو مجرم ہیں نا، تو بیٹھ جائیں، عدالتیں کھول لیں۔ آپ سے عدالتیں بھی نہیں کھلتی۔ قاضی احمد صاحب میرا ایک سوال لے لیجئے گا، اور جب آپ قاضی احمد صاحب میرا سوال لے لیجئے گا، لاگل اپنا شروع کر دیتے ہیں۔ قاضی احمد صاحب میرے خیال سے پولیٹیکل ڈسکشن ہے، اس کو پولیٹیکل پیرائے میں لے کر چلتے ہیں۔ قاضی احمد صاحب میرا سوال لے لیں۔ عزت کرتا ہوں، آپ میرے سینئر ہیں، ہم اکٹھے ایک ہاؤس میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ قاضی احمد صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے، ذرا سن لیجئے، ذرا سن لیجئے۔ سید علی موسیٰ گیلانی آپ کی طرف کی ہی بات کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ یہی رویہ رکھیں تو 26 نومبر پہ آپ کو تحریک چلانے کی ضرورت نہ پڑتی۔ یہی بات آج بیرسٹر گوہر نے بھی کی ہے۔ بیرسٹر گوہر بھی کہہ رہے ہیں کہ جی میرا بھی یہی سوال ہے کہ بیرسٹر گوہر نہیں، سن لیجئے نا قاضی احمد صاحب، سن لیجئے، میرا بھی یہی سوال ہے کہ بیرسٹر گوہر بھی آج یہی کہہ رہے ہیں۔ بیرسٹر گوہر نے کہا ہے کہ جی عمران خان رہائی کے بالکل قریب تھے، 26 نومبر کی ہمیں ضرورت ہی نہیں پڑنی تھی، ہم بالکل رہائی کے قریب آ گئے تھے۔ اب بیچ میں معاملات کون خراب کر دیتے ہیں، اس کا ذرا کوئکلی مجھے جواب دیجئے۔ دین آئی ول گو ٹو بیرسٹر عقیل صاحب۔ قاضی احمد، بالکل میں یہی کہنا چاہتا ہوں غریدہ، میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ ہم لوگ عدالتوں کے ذریعے انصاف لے کر باہر آنا چاہتے ہیں۔ ہم ان جماعتوں میں سے نہیں ہیں جو سودے اور ڈیل کر کے 10-10 سال کے لیے ملک چھوڑ کر جائیں گے، نہ ہم ان جماعتوں میں سے ہیں، نہ ہماری وہ قیادت ہے کہ جو اپنے ذاتی مفاد کے لیے جب لیڈرشپ جیلوں میں پڑی ہو اور خود جو ہے وہ ڈیل کر کے۔ اچھا قاضی احمد، مجھے ایک سوال کا جواب دیجئے، مجھے ایک سوال کا جواب دیں۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ پولیٹیکل ڈائیلاگ کرنا چاہیے، عمران خان کہہ رہے ہیں کہ نہیں میں نے تحریک چلانی ہے، بس زبان علیمہ خان وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں تحریک چلانی ہے، 5 اگست تک اس تحریک کو بلندی پہ لے جائیں۔
इसका जरा आगे चल के जवाब दीजिएगा। मुझे बताएं, कासिम और सुलेमान, क्या पाकिस्तान आ रहे हैं? काजी अहमद अकबर साहब, आप हमारे से फॉर्म 47 वाली सीटें भी हमसे छीन कर ले जाएंगे। काजी अहमद साहब, आप मेरे सवाल का जवाब नहीं दे रहे ना। काजी अहमद साहब, आप मेरे सवाल, मैं आपके पास दोबारा आती हूँ, चलें मुझे बैरिस्टर अकील की तरफ जाने दें। काजी अहमद साहब को जरा एडवाइस करें कि मेरा सवाल सुन लें, उस सवाल का जवाब, काजी साहब आपसे रिक्वेस्ट होगी कि उस सवाल का जवाब दे दें। लेकिन आई कम टू बैरिस्टर अकील साहब। बैरिस्टर साहब, अलीमा खान कह रही है कि जी कासिम और सुलेमान पाकिस्तान आ रहे हैं, तहरीक का हिस्सा बनेंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, तो या तो वो जज्बाती तौर पे अपने वालिद की रिहाई के लिए आ सकते हैं या फिर 2 बरतानवी शहरी पाकिस्तान की सियासत में शामिल होने के लिए आएंगे। हर 2 सूरतों में कासिम और सुलेमान के खिलाफ कोई एक्शन तो नहीं लेगी आपकी हुकूमत? माशाल्लाह, देखें कहीं आ ही ना जाएं क्योंकि 2 साल तो हो गए हैं, अभी तक वो ना वालिद से मिलने आए हैं और ना ही वालिद की कोई फ़िक्र है। अलबत्ता बरकैफ मैं इस सवाल का जवाब देने से पहले और इस पे आने से पहले ये ज़रूर कहूँगा कि अभी कुछ इल्ज़ामात की बौछार की गई और कहा गया कि जी पेट्रोल भी अगर महंगा होता है और गरीबों को नौकरियाँ नहीं मिलती तो PMLN इज़ टू बी ब्लेम्ड, या हुकूमत को ब्लेम किया जाए। तो मैं बिल्कुल कायद साहब हमारे भाई हैं, थोड़ा सा इनको याद दहानी कराना भी ज़रूरी है कि बिल्कुल वो 1 करोड़ नौकरियाँ जो हैं वो आज भी पाकिस्तानी अवाम और पाकिस्तानी कौम तरस रही है जिन्होंने अपने दौरे हुकूमत में वादा किया था। दूसरी बात जो इन्होंने कहा कि जी बिल्कुल आपके बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात ख़राब, बिल्कुल PTI आज दिन तक ऑन रिकॉर्ड है। IMF को ख़त किसने लिखा, वर्ल्ड बैंक को ख़त किसने लिखा, US लॉबिंग फर्म्स के थ्रू कौन लॉबी करवाता रहा पाकिस्तान के ख़िलाफ़? तो ये हमें ना बताएं, ये एज़ रिसेंट एज़ अ कपल ऑफ मंथ्स अगो ये तमाम तर सिचुएशन थी और तमाम तर बातें थी। तो पाकिस्तान के बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात आपने किस किस मुल्क से ख़राब नहीं किए ये आपको पता है। उसको दुरुस्त करने में हमें जितना वक्त लग रहा है और अल्हम्दुलिल्लाह बहाली की तरफ गामज़न है, तो वो भी आप देख रहे हैं और पूरी दुनिया भी देख रही है कि पाकिस्तान डिप्लोमेटिक स्टेज पे अपनी एक पोजीशन जो राइटफुल पोजीशन है उस पर दोबारा लौट रहा है। ये इन्होंने कहा जी पेट्रोल की कीमत महंगी हो जाती है, तो बिल्कुल वो भी PTI पे ब्लेम आता है, हुकूमत अगर करती है। माज़रत के साथ जब आप IMF का मुआहदा तोड़ के गए थे, 10 रुपये पेट्रोल सस्ता करके गए थे, तो फिर आपको याद होगा जब आपने एग्रीमेंट ब्रीच किया था तो मुल्क को डिफ़ॉल्ट के दहाने पर आप छोड़ गए थे। तो फिर उसके बाद दुरुस्त भी हमने किया, अपनी सियासत को कुर्बान किया और रियासत को बचाया। बैरिस्टर अकील साहब, इंतहाई एहतराम के साथ 2021 में इनकी हुकूमत ख़त्म हो गई थी, आज 2025 है, 4 साल हो गए हैं तकरीबन। तो बस अब जाने दें, अब इस चीज़ को छोड़ दें, अब आप खुद जिम्मेदार हैं। चलें, आप कहती हैं मैं जाने देता तो लेकिन एट द सेम टाइम मैं ये ज़रूर कहूँगा कि ये हमें ब्लेम मत करें क्योंकि हम तो आसानियाँ पैदा कर रहे हैं और हम बिल्कुल। अच्छा, मुझे कासिम और सुलेमान का जवाब दे देना कि वो अगर आते हैं। कासिम और सलमान की हद तक आपको बिल्कुल बता सकता हूँ कि वो उनके बेटे हैं, वो उनसे मुलाकात करना चाहते हैं, बिल्कुल करें। हुकूमत पाकिस्तान किसी को नहीं रोकती। कोई भी इन शख्स जो है वो अगर पाकिस्तान का वीज़ा लेके आता है, क्योंकि मेरी इतलात के मुताबिक तो उनके पास बरतानवी पासपोर्ट्स हैं, ब्रिटिश सिटीजन्स हैं, वो आएँ, बेशक वीज़ा लेके आएँ और वीज़ा कंडीशंस हैं उन पर पूरा उतरें और बिल्कुल अपने वालिद को मिलें। वो यहाँ तहरीक में हिस्सा लेते हैं तो कोई पाबंदी वगैरह, कोई तंग वगैरह तो नहीं किया जाएगा या उनकी मुलाकात होने देगी? अगर वो पाकिस्तान आ जाते हैं तो जेल में उनको वालिद से मुलाकात करने देंगे आप? अगर वो डुअल सिटीजन्स नहीं हैं और वो सिर्फ ब्रिटिश नेशनल्स हैं तो देन वी कैन नॉट परमिट अ फॉरेन नेशनल partaking into the political landscape or politics of Pakistan या being actively involved in the politics of Pakistan। ये तो हम बस ये थे पार्लियामेंटेरियन दोहरी शहरियत नहीं रख सकते। तो पाकिस्तान जो है जिसके पास डुअल नेशनैलिटी नहीं है, जो डबल सिटीजनशिप नहीं रखता, जिन मुल्कों के साथ हमारे एग्रीमेंट्स हैं, पाकिस्तान और दूसरा दीगर मुल्क जिसमें बरतानिया है बिल्कुल, उसके साथ आप डुअल नेशनैलिटी रख सकते हैं। तो वो यहाँ पे आके अगर सियासी अमल दखल में हिस्सा लेते हैं या सियासी एक्टिविटीज़ में वो पार्टेक करते हैं और दोनों डुअल सिटीजनशिप है, तो दैन फिर किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए अनलेस एंड अनटिल वो किसी ऐसी पोजीशन पे आए कि पार्लियामेंट के लिए कंटेस्ट कर रहे हो इलेक्शन, MNA का, MPA का। हाँ। वो तो तब की तब देखी जाएगी, तब रिनाउंस करनी पड़ती है। और आप उनकी वालिद से मुलाकात में तो कोई रुकावट नहीं डालेंगे ना? जैसे नहीं, मेरा नहीं ख्याल, मुलाकात नहीं जा रही, बैरिस्टर गौहर की 2 महीने बाद मुलाकात हुई आज। देखिए, अलीमा खान की मुलाकात उनकी अपनी हरकत सकनात की वजह से नहीं होती, वहाँ पे एक लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन वहाँ पे क्रिएट करती हैं, एक रकस क्रिएट करती हैं। खुद अंडरटेकिंग दी कि मैं वहाँ पे जाके कोई उस अहाते में, उस रेडियस में हम कोई ऐसी गुफ्तगू नहीं करेंगे
ہم کوئی ایسی پریس کانفرنس نہیں کریں گے, میڈیا کے ساتھ انگیج نہیں کریں گے, لیکن وہ جا کے وہاں پہ زج کرتی ہیں تمام تر پولیس اہلکار یا لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے آفیشلس کو, اور ایک لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کریٹ کرتی ہیں اور ایک رکس کریٹ کرتی ہیں کہ وہاں پہ جا کے بالکل اڈیالہ کے باہر ان کا دل ہوتا ہے کہ میں. تو اگر ایسا نہیں کریں گے قاسم اور سلیمان تو پھر ان کو اجازت ہوگی ورنہ نہیں ہوگی. ایک بریک کا وقت ہوا ہے, مجھے بریک لینے دیجیے. واپس آئیں گے تو سید علی گیلانی صاحب سے اسی حوالے سے, دیگر معاملات کے حوالے سے, اور قاضی احمد اکبر بھی موجود ہیں. اسٹے ود اس. سید علی موسیٰ گیلانی, آپ کا اس پہ ٹیک کیا ہے کہ قاسم اور سلیمان اگر پاکستان آتے ہیں اور تحریک میں شامل ہوتے ہیں تو ان کا سٹیٹس کیا, اجازت ہونی چاہیے ان کو؟ بالکل ہونی چاہیے. اگر ہمارے جو ڈوئل نیشنلٹی والے لاز جو ہیں, اگر ان کے پاس پاکستانی نائکاپ ہے اور دے کانٹ obviously contest elections, اس کے لیے ان کو وہ ان کا پرسنل میٹر ہے, ان کو ایک نیشنلٹی چھوڑنی پڑے گی. they have all the right. اگر پاکستانی شہری نہیں ہیں, صرف برطانوی شہری ہیں, تو پھر کیا پاکستان میں آ کے تحریک میں حصہ لے سکتے ہیں؟ تحریک میں حصہ تو وہ نہیں لے سکتے obviously, کیونکہ ایک پولیٹیکل موومنٹ کو ہم اس کو, اور پھر کیونکہ ان کا میں سمجھتا ہوں کہ ایک جو ایلیمنٹ بھی ان کے ساتھ اٹیچڈ ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا وہ ان کا پرسنل ہے, ان کا انکلائنڈ ہے کہ نہیں ہے, رشتہ تعلق ہے کہ نہیں ہے, لیکن ایک نام تو ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے ریلیجیس سینٹیمنٹس کو بھی بہت انٹیگنائز کرے گا. تو اٹس ناٹ گڈ فار دیم. وہ کرنا چاہیں تو 100 دفعہ کر سکتے ہیں, لیکن پھر اس میں ایک نئی کنٹروورسی ان کے لیے شروع ہو جائے گی. ان کا بھی کریئر کا سٹارٹ ہے, آئی ٹیک دیم ایز کڈز, اور ان کو اگر وہ, لیکن اگر کوئی برٹش نیشنلز ہیں تو کیا وہ کسی اور ملک میں جا کے حصہ لے سکتے ہیں؟ ہمارا ملک والا کوئی کہیں کچھ کرنے دیتا ہے کسی کو؟ دنیا کے جو لاز ہیں, جو انٹرنیشنل لاز ہیں, ہر کسی کے لیے ہے نا. میں جا کے امریکہ میں تحریک شروع کر دوں تو مجھے نہیں کرنے دیں گے وہاں پر, یا مجھے لندن میں تو تحریک نہیں کرنے دیں گے, تو ہم کیوں کسی کو کرنے دیں یہاں پر؟ لیکن ان کا رائٹ ہے, وہ اپنے والد کو ملے, ان کو ایکسیس ہونا چاہیے, ان کے پاس ملنے دینا چاہیے. دیکھیں ہیومینٹی ہے نا, باپ بیٹا تو رشتہ ہے ان کا, وہ ملے. تحریک وہ چلانا چاہتے ہیں, وہ اپنی نیشنلٹی چھوڑیں, پاکستان میں رہیں, 100 دفعہ چلائیں, اور ہمیں ان کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. اور بلکہ میں تو کہوں گا کہ وہ پولیٹکس میں بھی آئیں تاکہ یہ ان کی چیزیں ختم ہو جائیں. اور جو ہمارے اوپر یہ لوگ الزام لگاتے تھے کہ وہ کیا کہتے ہیں موروثی سیاست والا, وہ تو بھانڈا پھوٹ ہی رہا ہے ان کا. ان کے اندر 5 رشتہ دار ایک ہی عہدوں پر رہ رہے ہیں, تو چلو وہ بھی ختم ہو, طلسم وہ بھی ٹوٹ جائے. تحریک انصاف کا جو آخری ان کے پاس ایک چیز تھا کہ جی یہ اس کے ہم خلاف ہیں, انہوں نے کہا جی ہم اس چیز کے خلاف ہے, انہوں نے وہی چیز کی. اسی لیے آپ گھسیٹ رہے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں آئے 100 دفعہ ہیں. بہت اچھی بات ہے, تاکہ لوگوں کو پتہ ہو سب ایک جیسے ہیں, یہ کوئی چیز ڈفرینٹ نہیں ہے ان کے اندر. سید علی موسیٰ گیلانی, ویری انٹرسٹنگ اسٹیٹمنٹ. قاضی احمد اکبر صاحب, آپ کی طرف میں آؤں گی. قاسم اور سلیمان کیا پاکستان آ رہے ہیں؟ علیمہ خان نے تو اعلان کر دیا کہ پاکستان آ رہے ہیں, تحریک کا حصہ بھی بن رہے ہیں. جی غریدہ, ان کو اگر وہ پاکستان آ رہے ہیں تو ان کو آنا چاہیے, اور یہ ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے کہ 2 بیٹے اپنے باپ کے لیے آ رہے ہیں. وہ باپ جو کہ پچھلے 700 دنوں سے بے گناہ جیل کاٹ رہا ہے, وہ باپ جو عدالتوں سے انصاف مانگ رہا ہے اور اسے انصاف عدالتیں دینے کو تیار نہیں ہیں. اس میں کوئی پولیٹیکل ایلیمنٹ بھی نہیں ہے اور اس کا کوئی پولیٹیکل ایسپیکٹ بھی نہیں ہے. باقی بیرسٹر صاحب ہم ایک ہی خطے کے ہیں, بڑی پیاری بات انہوں نے کی کہ جو فورن نیشنلز ہوں, تو علی بھائی نے بھی رائٹلی سیٹ کہ مطلب ان کو پولیٹیکل ایکٹیویٹی کرنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے, تحریک شریک چلانا یا. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ حسن اور حسین جو اچھے وقتوں میں کہتے رہے اور برے وقتوں میں بھی کہ جی ہمارا تو پاکستان سے تعلق ہی کوئی نہیں ہے, ان کو جب FBI کی انکوائریز کے لیے اور مختلف عدالتی کیسوں کے لیے بلوایا جاتا تھا تو کہتے تھے وی آر ناٹ پاکستانی نیشنلز. تو پھر وہ اب کس کیپیسٹی میں بیلاروس کے پریزیڈنٹ کو ملتے ہیں, وہ کس کیپیسٹی میں ڈیووس جاتے ہیں, وہ کس کیپیسٹی میں اپنی فیملی کے ساتھ پرائم منسٹر کے ساتھ موو کرتے ہیں. یہ بڑے امپورٹنٹ سوالات ہیں. یہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ جو چیز آپ کے لیے قانونی طور پہ حق حلال ہے تو وہ ہمارے لیے نہیں ہے. یہ قانون سب کے لیے برابر ہوتا ہے. باقی یہاں پہ کوئی طلسم ٹوٹنے والا نہیں ہے, کوئی ایسی بات ہونے نہیں جا رہی. پاکستان تحریک انصاف ایک نظریاتی جماعت ہے, وہ اپنے اصولوں پہ اور اپنے نظریات پہ بالکل بھرپور طریقے سے کھڑی ہوئی ہے. جب ہم کہتے ہیں کہ موروثی سیاست نہیں ہوگی تو انشاءاللہ نہیں ہوگی. اور باقی بیٹے جو ہیں وہ باپ کی رہائی کے لیے وہ پوری دنیا میں پھر سکتے ہیں, وہ کہیں پہ بھی لابی کر سکتے ہیں, ان کو کوئی نہیں روک سکتا. وہ یہاں ہیں, ان کو ملاقات کرنے سے بھی نہیں روکنا چاہیے. یہ بھی بہت بڑی زیادتی ہے کہ ان سے فون پہ بات نہیں کروائی جا رہی, باوجود اس کے کہ کئی دفعہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اس کے اوپر ڈیسیژن آیا, اس کے باوجود ان سے بات نہیں کروائی جا سکتی. تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ آئیں گے تو ذرا پاکستانی جو یہ سو کالڈ جو عدالتیں اور جو قانون ہے
इसकी भी मजीद जागरसाई होगी, दुनिया में लोगों को पता चलेगा कि यहाँ पे कौन सा कानून है जहाँ पे बेटों को बाप तक रसाई नहीं दी जा रही। ये बैरिस्टर अकील साहब मुशीर भी है ना वज़ीर आज़म के कानून और इंसाफ के लिए, ज़रा जवाब दीजिए बैरिस्टर साहब इसका। और सवाल साथ में काजी साहब ये भी कर रहे हैं कि हसन और हुसैन तो तशरीफ़ नहीं लाए थे जब नवाज शरीफ यहाँ पर कैद थे, तो आप किस तरह एतराज़ कर सकते हैं कि चलें 2 साल बाद कम अज़ कम याद आ गई। और वो ये भी सवाल कर रहे हैं कि अब अगर हसन और हुसैन बैन अक़वामी दौरों में साथ साथ होते हैं तो किस कैपेसिटी में होते हैं फिर? हसन और हुसैन साहब दोनों जो हैं वो आग की भट्टी से गुजरे थे। आपको याद होगा वो तस्वीर आपकी आंखों के सामने अभी आ रही होगी जो उनको इन्वेस्टिगेट किया गया था पूरे एक कमरे में बैठा के। उसके बाद पनामा के तमाम तर मामले के ऊपर तमाम तर शवाहिद उन्होंने दिए, तमाम तर इन्फॉर्मेशन जो उनके पास थी वो उन्होंने अथॉरिटीज़ के साथ कोऑपरेट किया। और जहाँ पे ये बात करते हैं अगर वो उम्रे पे जाते हैं अपने वालिद के साथ या अपनी बहन के साथ जो चीफ़ मिनिस्टर हैं या अपने चचा के साथ जो प्राइम मिनिस्टर हैं, तो ज़ाहिरी बात है कि देयर फुटिंग इन देयर ओन बिल एंड देयर ओन एक्सपेंसेस। वो कोई स्टेट एक्सचेकर पे जाके वहाँ पे नहीं रह रहे और स्टेट एक्सचेकर के पैसे इस्तेमाल करके वो जहाज़ों पे नहीं जाते उनके वहाँ पे जाके। लेकिन इसके अलावा किसी सरकारी दौरे में वो साथ नहीं थे? जी मेरे नहीं ख्याल कि किसी भी सरकारी दौरे में वो साथ थे। आपका ख्याल नहीं है? ये फैक्ट है। बेलारूस, मैं बेलारूस वाले पे ही आ रहा हूँ, अगर मुझे आप इजाज़त दें। बेलारूस का जो दौरा था, बेलारूस के सदर के साथ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब के और फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब के अपने ज़ाती ताल्लुकात हैं। अगर वो ऑन रूट टू लंदन बेलारूस रुके और वहाँ से मुलाकात हो गई, क्योंकि वो इस तरह तो फिर ये भी कहा जा सकता है कि नवाज शरीफ साहब के पास कोई हुकूमती ओहदा नहीं है, लेकिन वो भी उस ट्रिप में थे, तो वो उस ट्रिप में थे बिकॉज ऑब्वियसली उनका एक ज़ाती ताल्लुक है। और उसके बाद वो दैट वाज ऑन रूट टू लंदन एंड देन ही वेंट टू लंदन आफ्टरवर्ड्स अलोंग विद हिज सन्स। उनके बच्चे जो हैं नवाज शरीफ तो ठीक है, नवाज शरीफ तो शामिल थे उस ट्रिप में, लेकिन क्या हसन हुसैन साहब भी शामिल थे? ये साहिबान भी शामिल थे? देखिए ऑन टॉप ऑफ माई हेड तो मुझे नहीं पता कि वो वहाँ पे थे या नहीं थे। अगर चले भी गए थे तो फिर भी मैं समझता हूँ अपने वालिद को अगर उन्होंने कंपनी किया, हु डज नॉट हैव एनी गवर्नमेंट पोजीशन टू बिगिन विद, उनकी पार्टी इक़्तिदार में है, वो ख़ुद तो बज़ाते ख़ुद तो वो सदर नहीं है, वो वज़ीर आज़म नहीं है, वो चीफ़ मिनिस्टर नहीं है, उनके पास तो कोई ऐसा हुकूमती ओहदा नहीं है, लेकिन उनके एक ज़ाती ताल्लुक़ है। इसी तरह दीगर सदूर के साथ उनका ज़ाती ताल्लुक़ है, शी जिनपिंग के साथ अगर ज़ाती ताल्लुक़ है और तैयब उर्दगान के साथ अगर उनका ज़ाती ताल्लुक़ है, तो किसी का ज़ाती ताल्लुक़ होना और किसी दूसरे मुल्क के जाते हुए अगर वो रस्ते में उनसे मुलाकात हो जाए और मिल लें, तो उसमें कौन सी ऐसी बुराई है, कौन सी ऐसी क़यामत टूटी है। क्योंकि इमरान खान साहब के भी बड़े ज़ाती ताल्लुकात हैं, बताते हैं कि फ़लाँ के साथ ज़ाती ताल्लुक़, फ़लाँ के साथ ज़ाती ताल्लुक़, तो कल को वो भी अगर मिले और किसी ऑफिशियल कैपेसिटी में ना मिले, अपनी ज़ाती ताल्लुकात की बेसिस मिले, तो बेशक मिले। ठीक है, और इस सवाल का जवाब तो आप पहले दे चुके हैं कि कासिम मुसलमान अगर रक्स क्रिएट नहीं करेंगे, मुल्क का कानून नहीं तोड़ेंगे, तो उनको मुलाकात की इजाज़त से कोई रोकेगा नहीं। एक क्विकली मुझे सवाल का जवाब दीजिए, 27वीं आईनी तरमीम बैरिस्टर अकील साहब आ रही है कि नहीं आ रही? देखें 27वीं आईनी तरमीम एक ब्रॉडर कंसेंसस के साथ होगी। हमारे इत्तेहादी हैं जो जमातें, वो इत्तेहादी जमातों के साथ डिस्कशन होगी। फिल वक्त राइट नाउ एज वी स्पीक कोई ऐसा प्रपोजल, कोई ऐसा जो एक ड्राफ्ट है, कोई ऐसी जो चीज़ है वो ज़ेरे गौर कोई पार्लियामेंट की हुकूमत की मुद्दत बढ़ाने का कोई है, कोई प्लान है, कोई सोच है? देखें आर्टिकल 232 और 234 है गालबन, उसमें 1 साल की मुद्दत बढ़ सकती है और वो सिर्फ और सिर्फ इमरजेंसी प्रोविज़न है और वो इमरजेंसी सिचुएशन में बढ़ सकती है। उसके अलावा कोई और पार्लियामेंट की मुद्दत नहीं बढ़ सकती। आइन के अंदर ऐसी कोई चीज़ दर्ज नहीं है। ये करेगी तो पार्लियामान ही करेगी, सेनेट और नेशनल असम्बली ही करेगी जिनका इस्तेकाक है, लेकिन फिल वक्त किसी भी किस्म की आइनी तरमीम पे काम नहीं हो रहा, तो इस कम अज़ कम तासुर को ज़ायल होना चाहिए। प्रोग्राम में डिबेट अभी कंटिन्यूड है, कुछ मजीद अहम सवाल भी करने हैं, लेकिन एक छोटी सी ब्रेक एंड देन कम बैक। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। काजी अहमद अकबर साहब, वुड यू बाय दिस? वुड यू बाय दिस आंसर? बैरिस्टर अकील साहब मुतमईन हो जाएंगे आप इस आंसर से? जी देखिए, मैं तो ये कहता हूं कि जो 27th अमेंडमेंट के हवाले से आपने सवाल किया बैरिस्टर साहब से, तो ये तो इररेलेवेंट है, इनसे ये सवाल बनता ही नहीं है। क्यों? जिन्होंने 27वीं तरमीम लेकर आनी है, उन्हें जब लानी होगी तो इनसे मशवरा नहीं करेंगे, वो लेके आनी होती है और उनको लानी भी आती है, उनको पास भी करवानी आती है, जिस तरह उन्हें पहले भी पास करवा ली थी। किन की तरफ इशारा कर रहे हैं? ये तो सवाल इसकी कोई रेलेवेंसी नहीं है। सॉरी, किसकी तरफ इशारा कर रहे हैं? पीपल्स पार्टी की तरफ इशारा कर रहे हैं आप? ये नहीं, पीपल्स पार्टी भी इनके साथ ही है जी। वो जब हुक्म आ जाता है ना, जहाँ से आना होता है, तो फिर उसको ना कोई नहीं कर सकता।
اور ان لوگوں کو پتہ بھی نہیں ہوتا کہ 27ویں ترمیم ہے یا 26ویں ہے یا کہاں سے آ رہی ہے اور کب آ رہی ہے اور ہولڈ آن ٹو دیٹ، ہولڈ آن ٹو دیٹ تھاٹ، اس پہ آتے ہیں. جی دوسرا یہ ہے کہ اسٹیٹ آف ہیڈ کے حوالے سے جو انہوں نے بات کی، تو میں یہ کہنا چاہتا کہ ذاتی تعلقات تو ہیڈ آف اسٹیٹس کے ہوتے ہیں، ان کی فیملی کے بھی ہیں، خان صاحب کے بھی تھے، سب کے ہوتے ہیں، پیپلز پارٹی والوں کے بھی ہیں، لیکن جب بھی ہیڈ آف اسٹیٹ کسی کو بھی وزٹ کرتا ہے تو وہ ہمیشہ آفیشیل وزٹ ہی کاؤنٹ ہوتا ہے. یہ کوئی پرائیویٹ کیپیسٹی میں کوئی وزٹ نہیں ہوتا. کیا وہ وہاں پہ کس لیے گئے تھے؟ اپنے پرسنل بزنسز کو امپروو کرنے گئے تھے؟ اگر تو جس طرح بیرسٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ اپنے پرسنل بزنس انٹرسٹ کو امپروو کرنے کے لیے اور ان میں بہتری لانے کے لیے گئے تھے، تو بھی میرا اعتراض ہے ایک پاکستانی کی حیثیت سے. اگر وہ ایز پرائم منسٹر گئے تھے تو پھر حسن اور حسین کا ساتھ جانے کی کوئی لاجک نہیں بنتی تھی. تو میرے خیال سے اس پہ بہت سارے کوسچن مارکس ہیں، اور ان چیزوں کو ہم جتنا لمٹ کریں، جتنا اچھے انداز میں کریں، اتنا بہتر ہے. میں پھر دوبارہ غریدہ اس طرف آتا ہوں کہ قاسم اور سلیمان اپنے باپ کی رہائی کے لیے آ رہے ہیں، صرف اور صرف اس کو ایک فیملی اور سیاست میں تو حصہ نہیں لیں گے نا وہ، اس کے علاوہ قاضی احمد صاحب سیاست میں تو حصہ نہیں لیں گے نا وہ، یا لیں گے؟ نہیں سیاست میں دیکھیں، یہ قاضی احمد کے کہنے سے فرق نہیں پڑتا. عمران خان خود کہہ چکا ہوا ہے کہ میرے خاندان کا کوئی شخص سیاست میں حصہ نہیں لے گا. دوسرا مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے، انہوں نے کہا کہ علیمہ آپا رکس کریٹ کرتی ہیں وہاں پہ. دیکھیں علیمہ آپا تو 700 دنوں میں سے اس سے پہلے جو 350-400 دن تھے ہر منگل کے منگل جاتی تھی، کبھی کوئی ایشو کریٹ نہیں ہوا، بیکاز ان کو ملاقات کی اجازت دے دی جاتی تھی. اب ہر منگل پہ پرابلم ہے. اول تو ملاقات کرواتے نہیں اور ان کو پچھلی چیک پوسٹ پہ روک لیتے ہیں. جب اس کو پچھلی چیک پوسٹ پہ روک لیتے ہیں تو مطلب میں حیران ہوتا ہوں کہ آپ اگلے کو رائٹ بھی نہ دیں اور اس کو کہیں گے تم نے بات. سر اس میں یہ بھی خبر ہے نا کہ عمران خان خود نہیں ملنا چاہتے علیمہ خان صاحبہ سے. چلے میں آئی ایم اپروچنگ دا اینڈ آف دا پروگرام. سید علی موسیٰ گیلانی صاحب، آپ کہتے ہیں کہ حکم ایسا آنا چاہیے کہ گنڈا پور بیٹھ گئے؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ قاضی صاحب کہہ رہے تھے کہ ان کو حکم آتا ہے، تو آپ پوچھ لیے کہاں سے حکم آتا ہے. میں نے کہا یہ وہ حکم کی بات کریں جو حکم علی امین گنڈا پور کو آیا تھا، کہ ابھی بیٹھے ہوئے تھے وہ گورنر کے پی کے ساتھ، آپ کے گورنر کے ساتھ، کنڈی صاحب کے ساتھ، وہ سارے کٹھے ہنس کھیل رہے تھے اور جوکس کریک ہو رہے تھے. ٹی وی پہ فوٹیج چل رہی تھی، میں ابھی ایک میٹنگ میں تھا تو میں نے ٹی وی پہ دیکھا. تو میں نے وہ گورنر صاحب اور سی ایم صاحب آپس میں رشتہ دار بھی تو ہیں نا، بڑی تعلق رشتہ داری ہے نا وہاں پر، جو وہ نظر آ رہا تھا رشتہ داریاں. گالیاں پھر ایک دوسرے کو کیوں دیتے ہیں ٹی وی پر؟ وہ حکم جہاں سے آنا ہوتا ہے وہ سب سیٹ ہو جاتا تھا. اس حکم کی بات ہو رہی تھی. اچھا تو وہ حکم کہاں سے آیا؟ گنڈا پور صاحب کو آیا کہیں سے؟ وہ جہاں سے قاضی احمد کی بات، جو قاضی احمد صاحب کہہ رہے تھے کہ حکم جہاں سے آتا ہے تو ترمیم ہو جاتی ہے. میں نے کہا وہ حکم وہی حکم ہے جو علی امین گنڈا پور کو بھی آتا ہے. تو آج اگر آپ کے مطابق کھیل رہے ہیں، باتیں کر رہے ہیں، گپ شپ لگا رہے ہیں گورنر اور سی ایم، تو اس کا مطلب ہے کہ سی ایم کے پی کی حکومت پھر پکی ہو گئی ہے؟ ہاں پکی ہے حکومت ان کی، خطرہ نہیں ہے اب ان کی حکومت؟ بالکل پکی ہے، وہ پکے پہ کھیل رہا ہے. ہاں اس کا قلعہ مضبوط ہے علی امین گنڈا پور کا. اب بڑے زبردست ون لائنرز، بڑے زبردست سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں. بہت امپورٹنٹ بات ہے کہ اس کا قلعہ مضبوط ہے. میں بیان دے رہا ہوں آپ کو، آپ اس کو چلائیں. جیسے کہ ایک زمانے میں پیر پگاڑا نے بیان دیا تھا، ضیاء الحق نے بیان دیا تھا جنیجو صاحب کی گورنمنٹ کے نواز شریف صاحب کے لیے، کہ نواز شریف صاحب کے خلاف عدم اعتماد ہو رہا تھا. تو عدم اعتماد کی تحریک چل گئی، پرویز الہی صاحب اس میں فرنٹ لائن پہ کینڈیڈیٹ بن گئے. یہ 85 کی بات ہے. تو انہوں نے بیان دے دیا ضیاء الحق نے کہ اس کا قلعہ مضبوط ہے. تو آج آپ نے بیان دے دیا، اسی طرح آج آپ نے یہ بیان دے دیا. گنڈا پور کا بھی قلعہ مضبوط. اسی زبردست سے بیان پہ مجھے پروگرام کلوز کرنا پڑے گا. سید علی موسیٰ گیلانی صاحب، بیرسٹر عقیل ملک صاحب، قاضی احمد اکبر صاحب، بہت بہت شکریہ. That's a wrap. یہ تھا آج کا پروگرام. I'll see you tomorrow inshallah 8 o'clock on GTV. اللہ حافظ.